हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू मालूमाती वर्ल्ड। दोस्तों, अंटार्कटिका जो ज़मीन का सबसे सर्द और दूर दराज बरआज़म है, अक्सर इसे दरियाफ्त के आखिरी अजीम सरहद के तौर पर जाना जाता है। अपनी सख्त मौसमी हालात के बावजूद ये खत्ता कई राजों और हैरत अंगेज दरियाफ्तों का हामिल है, जिन्होंने कुदरती दुनिया, ज़मीन की तारीख और यहाँ तक कि दीगर सियारों पर ज़िंदगी के बारे में हमारी समझ में अहम इजाफा किया है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में अंटार्कटिका में पाई जाने वाली सबसे हैरत अंगेज चीज़ों की बात करेंगे, जो इनकी अहमियत और साइंसी तजस्सुस को मजीद वाज़ेह करती हैं। सबसे पहले नंबर पे हम बात करेंगे गैम्बर्ट सर्फ पहाड़ी सिलसिले की। 1950 की दहाई में साइंसदानों ने अंटार्कटिका में ज़लज़ला पैमा आलात से जायजा लेते हुए एक बहुत बड़ा पहाड़ी सिलसिला दरियाफ्त किया, जो 1 मील से ज्यादा बर्फ के नीचे दफन था। इस पहाड़ी सिलसिले को गैम्बर्ट सर्फ पहाड़ कहा जाता है और ये 1200 किलोमीटर तक फैला हुआ है, जो यूरोपीय एल्प्स के बराबर है। ये पहाड़ इसलिए मुनफरिद हैं क्योंकि ये मुकम्मल तौर पर बर्फ के नीचे छुपे हुए हैं। फिर भी ये आज के सतही पहाड़ों की तरह हैं। इनकी उम्र भी इंतहाई हैरत अंगेज है। साइंसदानों का मानना है कि ये पहाड़ 1 अरब साल से ज्यादा पुराने हो सकते हैं और वो बर्फ की चादर से बहुत पहले बने थे, जो आज इन्हें ढांपे हुए है। नाजरीन, ये दरियाफ्त इस बात का सवाल उठाती है कि इतने बड़े जोग्राफियाई ढांचे इतनी तवील मुद्दत तक बर्फ के नीचे कैसे महफूज रहे। मजीद तहकीक से पता चला है कि गैम्बर्ट सर्फ पहाड़ बर्फानी चादर की तश्कील और मौजूदा बर्ताव में अहम किरदार अदा करते हैं। इस पोशीदा ज़मीन की तहकीक से साइंसदानों को ये समझने में मदद मिलती है कि अंटार्कटिका की बर्फानी चादरें मुस्तकबिल में मौसमियाती तब्दीलियों का किस तरह जवाब देंगी। दूसरे नंबर पे हम बात करेंगे कदीम शहाब साकब की। अंटार्कटिका के सर्द, खुश्क और मुस्तहकम हालात शहाब साकब के लिए महफूज मुकाम है और यहाँ 20,000 से ज्यादा शहाब साकब पाए गए हैं। इनमें सबसे मशहूर एलन हिल्स है, जो 1984 में दरियाफ्त हुआ और साइंसदानों ने इब्तदाई तौर पर यह दावा किया कि इसमें मरीख से कदीम खुर्द हयातियात के आसार मौजूद हो सकते हैं। ये शहाब साकब साइंसदानों के लिए इंतहाई कीमती हैं क्योंकि ये इब्तदाई निज़ाम शमसी की झलक फराहम करते हैं। अंटार्कटिका में मिलने वाले कुछ पत्थर 4 अरब साल से ज्यादा पुराने हैं, जो जमीन की सतह पर पाए जाने वाले ज्यादातर पत्थरों से कदीम है। इसलिए ये सियारों की तश्कील को समझने के लिए इंतहाई अहम है। शहाब साकब के मुताले ने साइंसदानों को खला के हालात और जिंदगी की इब्तदा के बारे में मजीद मालूमात हासिल करने में मदद की है। एलन हिल्स शहाब ने मरीख पर खुर्द हयातियात के वजूद के बारे में एक दरीना बहस को जन्म दिया। हालांकि ये दावा अब गैर यकीनी समझा जाता है, तहम शहाब साकब अब भी कायनात की तारीख के बारे में अहम इशारे फराहम करते हैं। तीसरे नंबर पे हम बात करेंगे लेक वोस्टोक की। लेक वोस्टोक अंटार्कटिका की सबसे बड़ी ज़ेरे बर्फ झील है, जो बर्फ की 4 किलोमीटर मोटी तह के नीचे है। ये उन 400 से ज्यादा झीलों में से एक है जो अंटार्कटिका की बर्फानी चादर के नीचे दरियाफ्त हुई हैं। इस झील की खास बात यह है कि ये कम से कम 15 मिलियन साल से दुनिया के बाकी हिस्सों से अलग थलग है। लेक वोस्टोक जमीन पर सबसे ज्यादा इंतहा पसंद और अलग थलग माहौल में से एक है, जो ये समझने के लिए बेहतरीन मुकाम है कि दीगर सियारों जैसे मुश्तरी के चांद, यूरोपा जैसे हालात में जिंदगी किस तरह मौजूद हो सकती है। ये दरियाफ्त इंतहाई हालात में जिंदगी के तस्वर में इनकलाब ले आई, जिससे ये जाहिर होता है कि नामुवाफिक माहौल में भी हयातियात जिंदा रह सकती हैं। साइंसदानों ने लेक वोस्टोक की बर्फ के अंदर ड्रिलिंग की और लाखों सालों से वहां महफूज पानी और गैस के नमूने हासिल किए। इन नमूनों में मुमकिन खुर्द हयातियात की मौजूदगी का पता चला, जिससे ये जाहिर होता है कि इंतहाई अलग थलग माहौल में भी जिंदगी मौजूद हो सकती है। दोस्तों, ये तहकीक हमें इस बात को समझने में मदद देती है कि दूसरे सियारों या चांद पर ऐसे बर्फीले सतही माहौल में जिंदगी किस तरह मौजूद हो सकती है। चौथे नंबर पे हम बात करेंगे कदीम हयातियात के फॉसिल्स। अंटार्कटिका हमेशा इतनी मुंजमद जमीन नहीं थी जितनी आज है। यहाँ पौधों, समुद्री रेंगने वाले जानवरों और यहाँ तक कि डायनासोर के फॉसिल्स दरियाफ्त हुए हैं। ये फॉसिल्स 200 मिलियन से ज्यादा पुराने हैं, जब अंटार्कटिका अजीम बरआज़मी गोंडवाना का हिस्सा था। इन फॉसिल्स की दरियाफ्त ये जाहिर करती है कि अंटार्कटिका का मौसम कभी बहुत ज्यादा गर्म था। शायद हरी भरी जंगलाती जमीन और बड़े दरियाई निज़ाम थे।
ڈائناسور اور دیگر قدیم مخلوقات اس زمین پر گھومتے تھے، جو یہ ثابت کرتا ہے کہ انٹارکٹیکا نے لاکھوں سالوں کے دوران زبردست موسمیاتی تبدیلیاں دیکھی ہیں۔ پودوں اور جانوروں کے فوسلز کا مطالعہ کر کے سائنسداں یہ سمجھ سکتے ہیں کہ زمین کے قدیم ماحول کیسا تھا۔ یہ فوسلز ہمیں یہ جاننے میں مدد دیتے ہیں کہ کس طرح زندگی نے زمین پر موسمیاتی تبدیلیوں کا سامنا کیا اور ان کے مطابق ڈھل گئی۔ درختوں کے فوسلز کی دریافت سے پتہ چلتا ہے کہ انٹارکٹیکا کبھی ایک معتدل آب و ہوا والا علاقہ تھا، جو عالمی درجہ حرارت میں تبدیلیوں کے بارے میں بھی اہم اشارے دیتا ہے۔ 5ویں نمبر پہ ہم بات کریں گے خونی آبشار یعنی بلڈ فال کی۔ 1911 میں مہم جو نے انٹارکٹیکا کی میکمرڈو ڈرائی ویلز میں خونی آبشار دریافت کی۔ یہ حیرت انگیز آبشار سرخ رنگ کے پانی کی ہوتی ہے، جو ٹیلر گلیشیئر سے بہتی ہے۔ پانی کا سرخ رنگ آئرن سے بھرپور نمکین پانی کے باعث ہوتا ہے، جو ہوا کے ساتھ آکسیڈائز ہو کر خون جیسا نظر آتا ہے۔ خونی آبشار اس لیے اہم ہے کیونکہ اس سے بہنے والا پانی ایک قدیم نمکین جھیل سے آتا ہے، جو لاکھوں سالوں سے برف کے نیچے دبی ہوئی ہیں۔ اس جھیل میں نہ روشنی ہے، نہ آکسیجن اور نہ تازہ پانی، پھر بھی یہاں مائکروبیل زندگی پنپتی ہے، جو انتہائی حالات میں زندہ رہنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ خونی آبشار میں پائے جانے والے مائکرو آرگنزمز جو انتہائی ماحول میں زندہ رہتے ہیں، سائنسدانوں کو اس بات کی جانچ کرنے کا موقع دیتے ہیں کہ زندگی بغیر سورج کی روشنی اور آکسیجن کے کیسے پنپ سکتی ہے۔ یہ تحقیق خلا میں ممکنہ زندگی کی تلاش میں بھی معاون ہو سکتی ہے۔ 6 نمبر پہ ہم بات کریں گے انڈر گراؤنڈ لیکس کی۔ انٹارکٹیکا کی برف کی تہوں کے نیچے 400 سے زائد زیر زمین جھیلیں دریافت ہوئی ہیں، جنہیں زمین کے اندرونی حرارت نے منجمد ہونے سے بچایا ہوا ہے۔ یہ جھیلیں لاکھوں سالوں سے الگ تھلگ اور ممکن ہے کہ ان میں منفرد حیات موجود ہو۔ یہ دریافت اس بات پر قیاس آرائی کو جنم دیتی ہے کہ شاید ایسی جھیلوں میں زندگی موجود ہو جو سرد اور تاریک ماحول میں پنپ رہی ہو۔ 7ویں نمبر پہ ہم بات کریں گے غیر معمولی سمندری مخلوقات کی۔ انٹارکٹیکا کے گرد سمندر میں کئی عجیب مخلوقات پائی جاتی ہیں، جیسے بڑے کیچوے، روشنی پیدا کرنے والی مچھلیاں، سمندری مکڑیاں اور قدیم اسپانج۔ یہ مخلوقات سخت ترین ماحول میں زندہ رہنے کی صلاحیت رکھتی ہیں، جو یہ ظاہر کرتی ہیں کہ زندگی انتہائی غیر معمولی ماحول میں بھی ڈھل سکتی ہے۔ 8ویں نمبر پہ ہم بات کریں گے ویل کے قبرستان۔ انٹارکٹیکا کے گرد سمندر کی تہہ میں ویل فالز پائے گئے ہیں، جہاں ویلوں کے ڈھانچے سمندر کی تہوں میں جا گرتے ہیں۔ یہ ویل فالز گہرے سمندری ماحولیاتی نظام کے لیے اہم ہیں، کیونکہ وہ ان علاقوں میں نایاب غذائی وسائل فراہم کرتے ہیں۔ 9ویں نمبر پہ ہم بات کریں گے اہرام جیسی ساختیں۔ انٹارکٹیکا میں اہرام جیسی ساختوں کی دریافت نے مختلف قیاس آرائیوں کو جنم دیا۔ حالانکہ زیادہ تر سائنسدان انہیں قدرتی پہاڑ تصور کرتے ہیں جو ہوا اور کٹاؤ سے تشکیل پائے ہیں۔ یہ قدرتی ساختیں زمین کی تشکیل اور قدیم جغرافیائی عملوں کی طرف اشارہ کرتی ہیں۔ 10ویں نمبر پہ ہم بات کریں گے قدیم برف کے نمونے۔ انٹارکٹیکا کی برف کی تہوں میں 8 لاکھ سال پرانی برف کے نمونے دریافت ہوئے ہیں، جن میں قدیم ہوا کے بلبلے محفوظ ہیں۔ یہ برف کے نمونے ماضی کے آب و ہوا کے حالات کا ریکارڈ فراہم کرتے ہیں اور سائنسدانوں کو مستقبل میں آب و ہوا کی تبدیلیوں کی پیشگوئی کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ دوستوں، انٹارکٹیکا سائنسی تحقیق کے لیے ایک قیمتی خزانہ ہے، جو ہمیں زندگی کی انتہائی ماحول میں موجودگی اور زمین کی قدیم تاریخ کو سمجھنے کے بارے میں قیمتی معلومات فراہم کرتا ہے۔